अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों। आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं इमाम के पीछे नमाज पढ़ने का सही और मुकम्मल तरीका क्या है। और साथ ही साथ ये भी सीखेंगे कि नमाज में कुछ अगर रकातें छूट जाए तो उनको कैसे अदा करना होगा। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। सारे सवालों का जवाब हम आपको इस वीडियो के अंदर देंगे, जो भी इमाम के पीछे नमाज पढ़ने का मसला जितना भी होता है। तो सबसे पहले आपको जान लेना ये जरूरी है कि कुछ नमाजों सिर्री होती हैं, कुछ नमाजें ज़हरी होती हैं। जैसे कुछ नमाजें होती हैं कि बुलंद आवाज से इमाम साहब किरात करते हैं, जैसे मगरिब हो गया, इशा हो गया, फजर हो गई। और दो वक्त की नमाज ऐसी होती है जैसे जोहर और असर, इसमें जो है इमाम आहिस्ता किरात करता है। तो चाहे आहिस्ता करता हो या बुलंद आवाज से करता हो, आपको किरात नहीं करनी है, आपको सिर्फ सुनना है। तो दोनों तरीका मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको अपने चारों उंगली दोनों पैरों के दरमियान 4 उंगलियों का फासला रखना होगा। जब मुकब्बिर तकबीर करके अगर सारे लोग जब जमात में खड़े होने लगेंगे, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने दोनों पैरों के दरमियान 4 उंगलियों का फासला रखना होगा और कंधे से कंधा मिला लेना होगा। उसके बाद इमाम साहब नियत करके हाथ बांध लेंगे और वो बुलंद आवाज से अल्लाह अकबर कहते जो है नियत बांधेंगे। लेकिन आपको नियत करने के बाद हल्की आवाज में, यानी इतना ही आवाज में करना है कि आप खुद सुन सकें, उतनी बुलंद आवाज से आपको भी नियत करके हाथ ऐसे बांध लेना है। ठीक है, बांधने के बाद इमाम साहब सना पढ़ेंगे, आपको भी सना पढ़ना है। इमाम साहब भी हल्की आवाज में सना पढ़ेंगे, यानी आहिस्ता आवाज में, और आपको भी आहिस्ता आवाज में। अच्छा, इसमें एक मसला पैदा हो जाता है कि सना तो दोनों लोगों को पढ़ना है, इमाम को भी पढ़ना है और मुक्तदी को भी पढ़ना है। मुक्तदी उसे बोला जाता है, इमाम के पीछे नमाज पढ़ने वाले को मुक्तदी कहते हैं। तो इस चीज को जहन में नोट करेंगे। तो अब मान लीजिए इमाम साहब ने सना पढ़ रहे थे और हम भी पढ़ रहे थे, इतने में इमाम साहब ने जो है सना क्या नाम है, किरत करना शुरू कर दिया, यानी सूरह फातिहा और सूरत मिलाना शुरू कर दिया। और हम अभी जो है सना पढ़ ही रहे थे। तो आप जहां तक पढ़े थे वहीं उसको रोक दीजिएगा, चाहे पूरा हुआ हो या ना हुआ, जितना पढ़े उसी पे उसको रोक दीजिए और किरत सुनना शुरू कर दीजिए। ये मसला हो गया। अब मान लीजिए बाद में आते हैं, इमाम साहब ने किरत शुरू कर दी, तो आपको अब नियत बांधना है, तो क्या करेंगे, सना पढ़ेंगे? तो नहीं, सना नहीं पढ़ना, आपको सीधे किरत सुनना है। क्योंकि जब साथ में नहीं आप पढ़ पाए सना, कि आधा अधूरा छोड़ना पड़ा, तो फिर ये तो स्टार्टिंग कहाँ करेंगे। तो इस मसले को नोट करिएगा, बहुत सारे लोग उनसे गलती हो जाएगी। अच्छा, जब इमाम साहब सूरह फातिहा और कोई सूरत मिलाएंगे तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ सुनना है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। इसके बाद इमाम साहब सूरह फातिहा और कोई भी सूरत मिला करके रुकू में जाएंगे अल्लाह अकबर कह के हुए बुलंद आवाज से। तो आपको भी रुकू में जाना है अल्लाह अकबर कह के, लेकिन आपको आहिस्ता आवाज में करना जाना है। ठीक है ना। इसमें एक मसला मैं आपको बताना भूल गया कि अब मान लीजिए इमाम साहब बुलंद आवाज से किरत कर रहे थे, तो अब मान लीजिए हल्की आहिस्ता आवाज में जितनी भी नमाजें होती हैं जो मैंने बताया जोहर और असर, तो क्या उसमें मुक्तदी को किरत करना होता है? तो उसमें भी नहीं करना होता। यानी जितनी भी इमाम के साथ नमाज पढ़ने वाली होती हैं उसमें मुक्तदी को कभी किरत नहीं करना होता, सिर्फ चुप रहना होता। अब इसके बाद जो है रुकू में चले जाएंगे, इमाम साहब सुभान रब्बियल अज़ीम सुभान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ेंगे या उससे ज्यादा भी पढ़ सकते हैं, आपको भी वही दुआ पढ़नी है। अब इसके बाद इमाम साहब अल्लाह अकबर कह के बुलंद आवाज में खड़े हो जाएंगे। तो आप नहीं, सॉरी, इसके बाद इमाम रुकू से उठेंगे समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए, लेकिन आपको उस दौरान रब्बना लकल हम्द कहना। आपको आहिस्ता ही आवाज में हमेशा कहना है। ये चीज को हमेशा नोट रखिएगा, बार बार मैं नहीं बताऊंगा कि आपको आहिस्ता आवाज में करना है। ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, रब्बना लकल हम्द। इसके बाद फिर इमाम साहब अल्लाह अकबर कह के सजदे में जाएंगे, आपको भी अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाना है, आहिस्ता आवाज में, लेकिन इमाम साहब बुलंद आवाज से करेंगे। इस चीज को आप ध्यान में हमेशा रखिएगा, मैं बार बार नहीं बताऊंगा। उसके बाद सजदे में तस्बीह पढ़ेंगे, सुभान रब्बियल आला सुभान रब्बियल आला सुभान रब्बियल आला 3 मरतबा। उसके बाद फिर इमाम साहब अल्लाह अकबर कह के बैठेंगे, आपको भी अल्लाह अकबर कह के बैठ जाना है। फिर इसके बाद अल्लाह अकबर कह के इमाम साहब सजदे में जाएंगे, फिर आपको भी अल्लाह अकबर कह के सजदे में जाना है और वहां पर भी 3 मरतबा सुभान रब्बियल आला पढ़ना है। इसके बाद फिर इमाम साहब जो है अल्लाह अकबर कह के भी सीधे खड़े हो जाएंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे और कोई सूरत मिलाएंगे, उस दौरान भी आपको चुप रहना। फिर इसके बाद इमाम जो है रुकू करेंगे, अल्लाह अकबर कह के, आपको भी अल्लाह अकबर कह के रुकू में जाना है। इसके बाद वहां पे जो तस्बीह पढ़ी जाती है सुभान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा, आप उसको पढ़ेंगे। 3 मरतबा से ज्यादा भी पढ़ सकते हैं, अगर इमाम साहब नहीं उठ रहे हैं 5 मरतबा भी पढ़ दीजिए, हो सकता है इमाम साहब 7 मरतबा पढ़ रहे हैं। ठीक ना। इसके बाद फिर इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हम्द रब्बना लकल समी अल्लाहु लिमन हम्द कह के खड़े होंगे बुलंद आवाज से, आपको भी रब्बना लकल हम्द कहना है हल्की आवाज में। फिर इमाम साहब अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे, आपको भी अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाना है। और जो दुआ पढ़ी जाती है सजदे के दरमियान सुभान रब्बियल आला, आप उसको 3 मरतबा पढ़ें। फिर उसके बाद इमाम साहब खड़े उठेंगे सजदे से अल्लाह अकबर कहते हुए, आपको भी अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे से उठना है। ठीक। फिर उसके बाद इमाम साहब दोबारा दूसरा सजदे करने के लिए अल्लाह अकबर कहते हुए जाएंगे, फिर वहां पर भी आपको भी अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाना है और सुभान रब्बियल आला 3 मरतबा आपको पढ़ना है। फिर उसके बाद इमाम साहब बैठ जाएंगे, अल्लाह अकबर कह के सजदे से उठ करके बैठ जाएंगे।
اس میں آپ کو تشہد پڑھنا ہے، امام صاحب بھی تشہد پڑھیں گے۔ اب اس میں امام صاحب تشہد ہلکی آواز میں پڑھیں گے، آپ کو بھی ہلکی آواز میں پڑھنا ہے۔ تشہد پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھیں گے، دعائے معصورہ پڑھیں گے، یعنی اتحیات پڑھیں گے، درود شریف پڑھیں گے، دعائے معصورہ پڑھیں گے۔ یہ 2 رکعت والی نماز ہو گئی۔ جیسے فجر کی 2 رکعت 2 ہی رکعت ہوتی ہے تو اس میں یہ دعا پڑھ کر کے فائنل ہو جائیں گے۔ لیکن اگر 4 رکعت کی نماز ہے یا 3 رکعت کی نماز ہے تو اس میں کیا ہوگا، تشہد یعنی تحیات پڑھ کے جو ہے سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس میں درود شریف اور دعائے معصورہ نہیں پڑھنا رہتا ہے، صرف تشہد یعنی تحیات پڑھ کے سیدھا امام صاحب کھڑے ہو جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے، اور آپ کو بھی جو ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے جو ہے آپ کو کھڑا ہو جانا ہے۔ کھڑا ہو جانے کے بعد پھر امام صاحب اب اس کے بعد آہستہ آواز میں امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر رکوع میں جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے۔ آپ کو بھی رکوع میں اللہ اکبر کہتے ہوئے چلے جانا ہے، اور وہاں پہ بھی جو تسبیح پڑھی جاتی ہے سبحان ربی العظیم، اس کو بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر امام صاحب اللہ سمیع اللہ لمن حمدہ کہہ کے کھڑے ہوں گے، آپ کو بھی ربنا لک الحمد کہہ کے کھڑا ہونا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر امام صاحب رکوع کریں، سجدے میں جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے بلند آواز سے، آپ کو بھی سجدے میں جانا ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے، اور اس سجدے میں جو دعا پڑھی جاتی ہے سبحان ربی الاعلیٰ، اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر سجدے سے اللہ اکبر کہہ کے ہوئے بیٹھیں گے امام صاحب، پھر آپ کو بھی امام اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جانا ہے۔ پھر امام صاحب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے، آپ کو بھی اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جانا ہے۔ اس کے بعد وہاں پر بھی وہی دعا پڑھنی ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سجدے میں جو پڑھی جاتی ہے۔ پھر امام صاحب اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ اب اس میں بھی آپ کو جو ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑا ہو جانا ہے۔ پھر امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھیں گے اور پھر رکوع کریں گے، تو پھر آپ کو بھی اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جانا ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد پھر امام صاحب اپنی دعا پڑھیں گے سبحان ربی العظیم، جو کہ مبتدی کو بھی پڑھنا رہتا ہے۔ پھر اس کے بعد رکوع میں جب جائیں گے جو بھی پڑھ لیں گے، تو پھر امام صاحب سمیع اللہ لمن حمدہ کہہ کے کھڑے ہوں گے، آپ کو بھی ربنا لک الحمد کہہ کے کھڑا ہونا ہے آہستہ آواز میں۔ پھر امام صاحب بلند آواز میں اللہ اکبر کہہ کے جو ہے سجدے میں جائیں گے، آپ کو بھی اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے، لیکن آپ کو ہر بار آہستہ ہی آواز میں کرنا ہے، امام کی طرح بلند آواز میں نہیں کرنا ہے، اس بات کو نوٹ رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ چلے گئے سجدے میں، پہلا سجدہ کیا اللہ اکبر کہہ کے، پھر دوسرا سجدہ کریں گے اللہ اکبر کہہ کے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر تشہد میں بیٹھ جائیں گے۔ اب تشہد میں یہاں پر جب چوتھی رکعت ہو جائے گی، یعنی جو 4 رکعت والی ہوگی نماز، چوتھی رکعت میں یعنی اس کو قاعدہ اخیرہ بولا جاتا ہے، تو اس میں اب تشہد بھی پڑھیں گے یعنی تحیات بھی پڑھیں گے، دعائے معصورہ بھی پڑھیں گے، درود شریف اس کے بعد پڑھیں گے، پھر دعائے معصورہ پڑھیں گے۔ اگر آپ کو نہیں یاد ہے تو میں اسکرین پہ لگا دوں گا، تینوں دعا آپ تینوں دعا پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد اب آپ کو سلام پھیرنا ہے۔ سلام پھیرتے سمے اس میں ایک چیز بہت سارے لوگ اکثر لوگ یہ چیز نہیں بتاتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کچھ لوگ بتا دیں گے۔ جب آپ سلام پھیریں گے داہنی طرف، تو اس میں آپ کو کس کی نیت کرنا ہے، یعنی کس کو آپ سلام کر رہے ہیں، کچھ دل میں تو ارادہ ہونا چاہیے نا کہ بس ایسے ہی سلام کر رہی ہے۔ تو فرشتوں کی نیت ہونی چاہیے، یہاں پہ جو فرشتے نیکی لکھنے والے ہوتے ہیں داہنے کے اندر، فرشتوں کی نیت، مقتدیوں کی، یہ جو جتنے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں ان کی نیت، امام صاحب کی نیت، اس کے بعد جو ہے صالح یعنی اچھے جناتوں کی نیت کر کے سلام پھیر دینا ہے، پھر دوسری طرف بھی وہی چیز کرنی ہے، تو اس طریقے سے سلام پھیر دینا ہے۔ اب اگر کوئی مسئلہ چھوٹا رہ گیا تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اب دوسری بات رہ گئی کہ اگر آپ کی نماز 1 رکعت 2 رکعت 3 رکعت کوئی چھوٹ گئی ہے تو اب ہم اس کو کیسے ادا کریں، اس کو مسبوق بولا جاتا ہے، یعنی جن کی 1 2 رکعت چھوٹ جاتی ہے ان کو مسبوق بولا جاتا ہے۔ تو اگر وہ نماز آپ کی چھوٹ جائے گی، 1 رکعت 2 رکعت 3 رکعت جتنی بھی رکعتیں آپ کی چھوٹی ہوئی ہیں، ان کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، تو میں نے یہ اوپر ویڈیو جو دکھ رہی ہے آپ اس ویڈیو کو کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں، اس میں نے بتا رکھا ہے پورا ڈیٹیل میں کہ 1 رکعت چھوٹی تو کیسے ادا کرنا ہے، 2 رکعت چھوٹی تو کیسے ادا کرنا ہے، 3 رکعت چھوٹی تو کیسے ادا کرنا ہے، یا پھر 4 رکعت چھوٹی ہو تو کیسے ادا کرنا ہے۔ اس ویڈیو کے اندر ہم نے باقاعدہ سمجھا کے رکھا ہے، آپ جا کر کے یہ والی ویڈیو دیکھیے گا تو آپ کے سمجھ میں پوری بات آ جائے گی۔ اور اکیلے نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے میں نے اس ویڈیو میں بتا کے رکھا ہے، یہ والی ویڈیو جا کر کے دیکھ سکتے ہیں۔